अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह सुब्हानो ताला ने इंसानों को इतने बड़े बड़े इख्तियारात से नवाजा है कि इंसान की खुद सोच भी वहाँ तक जाए तो इंसान दंग रह जाए। अल्लाह सुब्हानो ताला ने इंसान को ये इख्तियार देकर दुनिया में भेजा है कि वो चाहे तो अल्लाह के फजल और अल्लाह की रहमत के दरवाजे खोल सकता है। इंसान चाहे तो अल्लाह के अजाब के दरवाज़ों को भी खुद ही खोलता है, जिसके पीछे इंसान के अपने अमाल की कोताहियों के सबब खड़े दर्दनाक अजाब उसकी तरफ नाजिल हो जाते हैं, इंसान की तरफ रागिब हो जाते हैं। नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो बड़े गुनाह हैं जिनसे बचने की सख्त ताकीद की है। नबी मुकर्रम फरमाते हैं कि इस दुनिया में मौजूद अजाब के दो बड़े दरवाजे हैं जिन्हें इंसान खुद खोलता है, और वो दरवाजे इतनी तेजी से खुलते हैं कि आपकी अक्ल दंग रह जाए। इन दरवाज़ों के खुलने की स्पीड इस कदर तेज होती है कि अगर आप पर जाहिर कर दिए जाएं तो यकीनन आप लोग बिलबिलाकर अल्लाह की रहमतों की तरफ भागने लग जाएं, मगर क्योंकि आप लोगों ने सरकशियों में, बेहयाइयों में अल्लाह की रहमतों को खुद से इतना दूर करना शुरू कर दिया है कि अब आपके लिए मायने ही नहीं रखता कि हमारे नबी ने हमारे लिए क्या बेहतरियां फरमाई। बस नाम की हद तक आपको नबी से प्यार भी है और आप नबी का कलमा भी पढ़ते हैं, और यकीन कीजिए ये तो मुनाफिकत का आला तरीन दर्जा है। दर हकीकत आप अपने गुनाहों की वजह से खुद अल्लाह के अजाब में मुब्तला कर लेते हैं, जबकि इंसान ही है जो अपने अमाल की वजह से, अपने बेहतरियों की वजह से अल्लाह की रहमतों को भी पा लेता है, अल्लाह की रहमतों को अपनी तरफ तलब कर लेता है और अल्लाह के फजल से नवाज दिया जाता है। आप ऐसे ऐसे गुनाह इतनी आसानी से कर जाते हैं कि आपको फिक्र ही नहीं होती कि उनको करने के बाद आपने जो अजाब के दरवाजे खोले हैं, उनके पीछे जो अजाब खड़े हैं वो आप पर किस कदर मुसल्लत होंगे और किस तरह आपकी दुनिया और आखिरत में तबाही का सबब बनेंगे। जबकि नबी मुकर्रम ने फरमा दिया कि वो इंसान तो खुद सरासर खसारों वाला है जिसने खुद बढ़कर अपने हाथों से इन दरवाजों को खोला जिनमें अल्लाह के अजाब हो। यकीनन ऐसा इंसान खसारे में ही है जो खुद को अल्लाह के अजाब के सुपुर्द कर दे, जो ये जानते हुए भी कि ये गुनाह इनसे मुझे अल्लाह ने मना फरमाया है, मैं खुद को इनसे रोकूं, मेरे नबी की ताकीद है कि मैं इन गुनाहों से बचूं, मगर वो फिर भी ये गुनाह करते हैं। ये वो दो अजाब के दरवाजे जिनमें से एक जिना का दरवाजा, जिसके बारे में नबी पाक फरमाते हैं, नबी मुकर्रम फरमाते हैं कि जुल्म और सरकशी है। जी, जुल्म और सरकशी। अब जुल्म की कंडीशंस आपके नज़दीक शायद सिर्फ यही है कि किसी को मारना पीटना जुल्म है। जी नहीं, जुल्म को समझिए किसी को ज़हनी और जिस्मानी अजियत में मुब्तला करना भी जुल्म है। सरकशी है अल्लाह के हुक्मों से बगावत, सरकशी है कुरान और सुन्नत के खिलाफ जाना। जब अल्लाह सुब्हानो ताला ने आपको हुक्म दे दिया है कि फलां रिश्ते को इस तरह से निभाना, फलां रास्ते पर इस तरह से चलना, इस तरह से मेरी अतात करना, ये मेरे हकूक अल्लाह हैं और ये हकूकुल इबाद हैं, तो फिर आप अपनी मर्जी से उसमें चीज़ों को ऐड करें और अपनी मर्जी से जिंदगी को लेकर चलें, वो सरकशी है। यानी कि आपका अल्लाह के हुक्मों के खिलाफ जाना, अल्लाह के अहकामात पर सरकशी करना, ये आपका खुद पर भी जुल्म है। तो ये भी एक जुल्म है। आप खुद पर जो सबसे बड़ा जुल्म करते हैं वो ये करते हैं कि आप खुद को अल्लाह के हुक्मों से दूर करते हैं। अल्लाह आपको क्या हुक्म देता है, अल्लाह आपको किस तरह से बताता है कि ये वो मोमिन है, ये उसकी खसूसियात हैं जिनसे मैं मोहब्बत करूंगा, ये वो गुनाहगार हैं, ये वो बदकार हैं जो मेरे खिलाफ जाकर मेरे साथ गुनाह करके अकड़ने वाले, मेरे साथ सरकशी करने वाले ये हैं, इनकी ये सजाएं, ये अजाब हैं।
تو یہ آپ کا خود پر ظلم ہے، کیونکہ جب آپ اللہ کی سرکشیوں اور نافرمانیوں کی طرف جائیں گے تو دردناک عذاب سے دوچار کیے جائیں گے، تو دردناک عذاب تو آپ کو ہی دیا جائے گا نا۔ تو یہ وہ ظلم ہے جو آپ خود پر کرتے ہیں۔ اللہ نے آپ کو عذاب سے بچنے کے، دردناک خطرناک ترین عذابوں سے بچنے کے جو راستے بتائے ہیں، آپ ان کو چھوڑ کر ان کو اپناتے ہیں، اللہ کی رحمتوں کے راستوں کو چھوڑ کر، تو یہ آپ کا خود پر ظلم ہے، سرکشی ہے جس کی سزا بڑی سخت ہے۔ تو جب ظلم کا اور سرکشی کا عمل کرنے کے بعد آپ عذاب کے اس دروازے کو کھولیں گے تو اس کے پیچھے موجود تباہیاں اور دردناک عذاب آپ کو دنیا اور آخرت میں ذلیل و رسوا کر کے رکھ دیں گے، آپ کو دنیا اور آخرت میں تکلیفوں سے اور دردناک اذیتوں سے دو چار کر دیں گے۔ اور دوسرا، وہ لوگ جو اپنے ماں باپ کے حق پورے نہیں کرتے۔ ہمارے ایک بہت بڑے موٹیویشنل اسپیکر ہیں جن کا کہنا ہے کہ ساس سسر کی خدمت فرض نہیں ہے، اور ان کے اس بیان کے بعد یقین کیجئے ہر دوسری عورت اب اس چیز کو فرض نہ سمجھتے ہوئے بڑے فخر سے اپنے ساس سسر جو ہیں ان کو نہ صرف نظر انداز کرتی ہیں بلکہ اپنے شوہروں سے بھی ان کے نافرمانیاں کرواتی ہیں۔ تو آپ کے ایک ایسے عمل سے کیا حاصل ہوا؟ جبکہ اسلام تو کہتا ہے کہ آپ ایسا معاہدہ بھی بدل سکتے ہیں جس میں دو گروہوں کی آپس میں بہتری کی توقع ہو، تو آپ اس معاہدے کو بھی بدل سکتے ہیں۔ اللہ کا تو یہ حکم ہے، تو آپ نے موجودہ معاشرے کے مطابق جو ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے، جس طرح سے ہو رہا ہے، اس کو دیکھتے ہوئے یہ روش کیوں آمنا کی کہ والدین کی طرح ساس سسر کے ساتھ بھی بہترین حسن سلوک، ان کی خدمت جو ہے وہ آپ کے بہترین درجات کو بلند کرنے میں اہم کردار ادا کرے گی، جبکہ آپ نے اٹھ کر جلد از جلد یہ کہہ دیا کہ ماں باپ کے لیے تو کہیں حکم ہی نہیں ہے، ہاں بس ان کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا گیا ہے۔ تو یہاں پر میں اس چیز کی قائل ہوں، میرا یہ پرسنلی اپنا ایک خیال ہے کہ جب شوہر کی اطاعت بیوی پر فرض کر دی گئی ہے تو شوہر کے لیے تو اس کے ماں باپ فرائض میں آ جاتے ہیں نا۔ تو جب شوہر کے ماں باپ فرائض میں شامل ہیں، شوہر کے لیے ان کی خدمت اس کے فرض میں شامل ہے، تو بیوی کی اطاعت جو شوہر پر ہے، بیوی پر تو فرض ہو گیا نا کہ وہ اپنے شوہر کے فرائض میں اس کا بھرپور ساتھ دے۔ تو جب اللہ حکم دے رہا ہے اس دوسرے دردناک عذاب کے دروازے کو کھول کر بچنے سے کہ اپنے والدین کے حقوق کو پورا کرو، ان کے ساتھ بہترین سلوک کرو، تو اس میں بیوی ایک ایسا پارٹنر ہے جو مرد کے ساتھ ہے۔ اگر مرد عورت کو اکیلے رکھتا ہے یا سیپریٹ رکھتا ہے تو اس میں اس کے والدین کہاں جائیں گے؟ وہ والدین جنہوں نے اپنی تمام جوانی اپنے اولاد کے لیے گزار دی، اب بڑھاپے میں ان کو اولاد کی ضرورت ہے۔ بیٹیاں تو بیاہ کر اگلے گھروں میں چلی جاتی ہیں، بیٹیاں تو بیاہ کر آگے چلی جاتی ہیں، وہ تو والدین کو نہیں سنبھالیں گی نا۔ تو والدین کے ساتھ ان کے بڑھاپے میں بہترین حسن سلوک کا حکم کسے دیا گیا؟ بیٹے کو۔ تو جب بیٹے کو یہ حکم دے دیا گیا کہ ماں باپ کے ساتھ بہترین حسن سلوک اور ان کی خدمت، ان کا بڑھاپا، اس کا جواب اسے اللہ کو دینا ہے،